प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ बैरिस्टर अली जफर साहब मौजूद है। लाहौर से बराह रास्त इरफान कादिर साहब, साबिक अटॉर्नी जनरल, साबिक मुअव्विन खुसूसी बराए दाखिला और कानून। अली जफर साहब, आपसे आगाज करते हैं। जो फैसला सामने आया इसके ऊपर पीटीआई का और जो मुख्तलिफ वकला के पॉइंट ऑफ व्यू हमने सुनवाए, हुकूमती जो कैंप भी हमने सुनवा दी। टाइमिंग का इशू है, टाइमिंग इज वेरी पिक्यूलियर। लेट्स फर्स्ट एड्रेस द एलिफेंट इन द रूम। फैसले के निकात के ऊपर तो हम बात करेंगे। असेंबली कल तहलील होती है, आज ये फैसला सामने आ जाता है। टाइमिंग अजीब नहीं है सर? जी अली जफर साहब। जी शुक्रिया। आपने इससे पहले कि मैं आपके सवाल का जवाब दूं डायरेक्टली, मैं ये सिंपल एक अल्फाज में बयान करना चाहता हूं ये फैसला है क्या। फैसला बड़ा सिंपल है। वो ये कहता है कि अपील की ताकत देना, अपील की पावर देना, वो बिल्कुल पार्लियामेंट का इख्तियार है। पार्लियामेंट कर सकता है, अच्छी बात है, मैं भी उसको सपोर्ट करता हूं कि अपील का हक चाहिए, लेकिन उसका तरीक़ेकार भी आइन में वाज़ेह तौर पे जिक्र किया है। और वो ये है कि अगर आइन में कोई तरमीम करनी है तो वो आम कानून साजी के जरिए नहीं हो सकती। पार्लियामेंट पाबंद है कि अगर आइन में तरमीम करनी है कोई, तो उसका एक प्रोसेस है कि 2/3 मेजॉरिटी से वो कानून पास किया जाए और उसमें आइनी तरमीम की जाए। तो चूंकि आइनी तरमीम नहीं की थी, इसलिए अदालत ने कहा कि ये कानून साजी आइन के खिलाफ है। पार्लियामेंट को अगर अपील की राइट देनी है तो वो रूल दे सकता है, लेकिन वो आइनी तरमीम के जरिए। ठीक है। टाइमिंग का जहां तक ताल्लुक है वो बड़ा क्लियर इशू है। टाइमिंग से फर्क नहीं पड़ता। अगर आज से 10 दिन पहले भी ये फैसला आ जाता तो पार्लियामेंट उसको तब्दील नहीं कर सकता था। वो पार्लियामेंट एट बेस्ट उसको मानना पड़ता है। हजारों कवानीन हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कलअदम करार दिए हैं किसी न किसी वजह से, और वो पार्लियामेंट उस बात को मानता है और मानना पड़ता है, क्योंकि आइन ही ये कहता है कि अगर कोई भी कानून आइन के खिलाफ होगा तो सुप्रीम कोर्ट के पास ये इख्तियार है कि वो उसको कलअदम करार दे सके। सही। अगर आपको अब मैं बैकग्राउंड पे ले जाऊं थोड़ा सा सर, मैं एक सेकंड उस पे आती हूँ बैकग्राउंड में, क्योंकि हमारे साथ इरफान कादिर साहब भी, उनका भी हम पॉइंट ऑफ व्यू लेते हैं। आपका बैकग्राउंड के हवाले से भी हम बात करेंगे। आपका कहना टाइमिंग पे आपको कोई अचंबा नहीं हुआ? मतलब अगर पार्लियामेंट ने कानून मानना ही है तो 53 दिन में बहुत सारे मौके थे, लेकिन चूंकि आज जब ये असेंबली खत्म होने के बाद किया गया तो मौका मिल गया मजीद इस जजमेंट के हवाले से एक सियासी बयानिया बनाने का। इसलिए मैंने सवाल पूछा कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही इसमें? जी बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही। वो जिस तरह मैंने कहा कि पार्लियामेंट अगर होता भी 10 दिन पहले भी वो फैसला आ जाता तो पार्लियामेंट क्या कर सकता था? पार्लियामेंट कुछ नहीं कर सकता। ठीक है। पार्लियामेंट यही कर सकता है कि कानून के मुताबिक आइनी तरमीम करे, लेकिन वो पहले भी इतनी मेजॉरिटी नहीं थी हुकूमत के पास कि वो आइनी तरमीम कर सके, वरना वो कर लेते। तो अगर पार्लियामेंट होता भी तो आइनी तरमीम नहीं हो सकती थी। ठीक है। इरफान कादिर साहब, सबसे पहले तो जो इस तरह के बिल पास किए जाते हैं, जाहिर सी बात है अदलिया, सियासत, पार्लियामेंट, इसके दरमियान की जो महाजा रही है, अब इसको तो बयान करने के लिए हमें कोई एग्जाम्पल देने की जरूरत भी नहीं है। सब कुछ सबके सामने है, सबको मालूम है। ये जब ओरिजिनली आप लोग ये तरामीम लेकर आ रहे थे, जब ये एक्ट सामने आ रहा था, उस वक्त एक कभी इम्कान ये था कि जो सियासी पॉलिटिकल क्लास है जिनका ताल्लुक है, उनको रिलीफ देने के लिए, एक अपील देने की लिए ये चीज सामने आ रही है। आज सबसे पहले जो उस पर पॉइंट ऑफ व्यू था, जो सबसे पहले सवाल उठा, क्या इसके बाद नवाज शरीफ साहब, जहांगीर तरीन साहब, जो इस तरह के लोग हैं, क्या उनकी डिस्क्वालिफिकेशन चैलेंज करने का इम्कान खत्म हो गया है आज के इस बिल के कलअदम करार देने के बाद? देखें, ये जो फैसला है इसकी कानूनी हैसियत कुछ भी नहीं है। क्यों सर? ये तो सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस साहब ने दिया है। जस्टिस को और इन जजेस को यानी कानूनी तौर पर, आईनी तौर पर शिकस्त हो गई आज, और उन्होंने ये शिकस्त तस्लीम कर ली है। क्योंकि ये जो लॉ है जिसको कहा जा रहा है कि जी ये खिलाफ आइन है, खिलाफ आइन है और इस तरह की तरमीम आइन के जरिए की जा सकती है, इस लॉ में तो ऐसी बात ही कोई नहीं है। ये तो लॉ जो है सिर्फ एक सफ़े का लॉ है, और इस एक सफ़े के लॉ को स्ट्राइक डाउन करने के लिए एक पैराग्राफ चाहिए था, सुप्रीम कोर्ट को लिख देती, 2 पैराग्राफ लिख देती, 3 पैराग्राफ लिख देती, 5 सफ़े लिख देती, 10 सफ़े लिख देती, 30 सफ़े लिख देती। इस लॉ में कुछ तो सही था ना, जो कि इनको 80 सफ़े लिख के तो अपनी तरफ से कोशिश की गई कि इसको लॉ को गिरा दें
اور پھر بھی نہیں گرا سکے. اب ذرا دیکھتے ہیں لا ہے کیا. لا میں کیا کہا گیا؟ لا میں یہ کہا گیا ہے کہ اسکوپ آف ریویو جو سپریم کورٹ رولز میں تھا وہ بہت نیرو تھا, غلط تھا, اور وہ پرنسپلز آف فیئر ٹرائل کے مطابق نہیں تھا, لہذا ریویو کا اسکوپ انلارج کیا گیا. اور سپریم کورٹ کے رولز جو ہے لا میں ہی لکھا ہوا ہے, آئین میں لکھا ہوا ہے کہ وہ تابع ہوں گے پارلیمان کے قانون کے. تو یہ رولز کو چیف جسٹس اور یہ ججز جو ہے بڑا اوپر سمجھ رہے ہیں, ایز اف کہ وہ قانون سے, پارلیمان کے قانون سے اوپر ہے, اور اس کو وہ کانسٹیٹیوشن کے ساتھ اکویٹ کر رہے ہیں. اور چیف جسٹس صاحب جو ان کے کانسیپٹس اپنے یہ ہیں کہ ان کو محسوس ہوتا ہے کہ آئین آ کے ان کو دستک دے رہا ہے. بھئی آئین آپ کو کیوں دستک دے گا؟ آپ آئین کے پابند ہیں, آپ آئین کے آگے سر تسلیم خم ہیں. اسی طرح سے اس میں قانون میں لکھا گیا کہ ریویو جو ہے وہ وہی ججز نہیں سنیں گے, وہ لارجر بینچ سنے گا. اس میں کون سی غیر آئینی چیز تھی؟ بلکہ یہ بھی ہے فیئر ٹرائل کے مطابق ہے کہ ون شوڈ ناٹ بی اے جج ان ہز اون کاز. ہم نے دیکھا ماضی میں کہ غلط فیصلے کیے سپریم کورٹ نے اور پرپیچویٹ کیا اس کو اپنی وہ انہی ججز کے پاس جب ریویو لگتے تھے. اور پھر ایک اور سپریم کورٹ کے رول میں بہت بڑا نقص تھا, اور وہ یہ تھا کہ وہی وکیل پیش ہو گیا جس نے کیس ہار دیا تھا. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ اس قانون میں لکھا گیا کہ وکیل بھی عرفان قادر صاحب, ابھی جو میں نے آپ نے سارے نکات بتائے نا, یہ میں نے اس سے پہلے پڑھے, اس میں سے کوئی ایک بھی نقطہ نہیں ہے جس کے اوپر کسی کو اعتراض ہو. آئی تھنک اس پہ تحریک انصاف, پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی, سر ایک کنسنسس, کوئی اعتراض نہیں ہے. سر سپریم کورٹ کے فیصلے میں بھی انہوں نے اعتراض اس کے کانٹینٹ پہ نہیں کیا, انہوں نے اس کے طریقہ کار اور آئینی تصادم کی بات کی سر, کہ یہ آئینی ترمیم کے تھرو ہو سکتا تھا. اس پہ اعتراض پہ بھی سارا سپریم کورٹ نے غلط لکھا ہے, آئینی طور پہ غلط لکھا ہے, لیگلی غلط لکھا ہے, منطقی اعتبار سے غلط لکھا ہے, مورل ایسپیکٹ سے غلط لکھا ہے, اور اپنی مرضی کا بینچ کانسٹیٹیوٹ کر دیا. یعنی ایک قانون بن گیا تھا کہ چیف جسٹس فرد واحد ہے, اپنی مرضی سے بینچز نہ بنائیں. سپریم کورٹ کے ججز سے آوازیں آ رہی تھی کہ ون مین شو نہ ہو, اور پھر انہوں نے وہ والے قانون کو معطل کر کے اس کو تو سیٹسفائڈ نہیں کر سکتے تھے. تو سر اب اس کو لیگلی کیا کوئی چیلنج کر سکتے ہیں, یا یہ اس کے آگے قانونی کاروائی کیا ہوگی؟ کیونکہ سپریم کورٹ کا نہیں, دس آرڈر از ٹو بی اگنورڈ, دس آرڈر از ٹو بی اگنورڈ. یہ تو سپریم کورٹ کے جو نیا نئے چیف جسٹس آئیں گے, جس دن وہ ٹیک اوور کریں گے, اسی دن جب یہ ریویو فائل ہوں گے سارے, وہ اس آرڈر کو اگنور کر دیں گے. سر دس از اے ویری ڈینجرس پریسیڈنٹ یو آر سیٹنگ سر, جب الیکشن کے حوالے سے سپریم کورٹ ہیز آلریڈی وائلیٹڈ. سر اس کا مطلب ہے کہ کل کو کوئی بھی سپریم کورٹ کی سربراہ, چلے سوری لیٹ می ریفریز اٹ, دا سسٹم از سیٹنگ, لیٹ می ریفریز اٹ. یہ ٹھیک ہے, یہ میں یو آر ایبسولوٹلی رائٹ, پوائنٹ از سسٹم نے ایبسولوٹلی, ناؤ یو آر رائٹ, ویری ڈینجرس پریسیڈنٹ از بینگ سیٹ. اینڈ اسی لیے میں نے کہا کہ ان 3 ججز جو ہیں یہ مائنورٹی میں ہیں, اور ان کو میں سمجھتا ہوں کہ ایک لیگل شکست جو ہے. تو سر آج آپ کے یہ اعتراضات ہے, کل کو کوئی اور چیف جسٹس ہو لیکن وہ مائنورٹی میں ہو, لیکن ڈیسیجن ٹھیک ہو, اور پھر کہہ دیا جائے کہ ہم یہ نہیں مانتے کیونکہ مائنورٹی کے اندر ہیں, تو پھر یہ تو کبھی نہیں بند ہونے والا دروازہ. آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ تو ڈیسیجن ٹھیک نہیں ہے نا, پلیز, یہی تو میرا تو یہی استدلال ہے کہ یہ ڈیسیجن ہی ٹھیک نہیں ہے. یہ ڈیسیجن وائلیٹ کر رہا ہے سپریم کورٹ کے اپنے آرڈرز کو, کانسٹیٹیوشن کو, اور لا کو, اور منطق کو, ہر چیز کو. یہ ارریشنل ہے سارا فیصلہ. ٹھیک ہے.